औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास फिफ्थ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने क्लास फिफ्थ सब्जेक्ट इंग्लिश ट्यूलिप सीरीज़ से एक लेसन पढ़ा है जो कि एक पोम है जिसका जो टाइटल है पेपर बोट्स। ये हमने अच्छे से मुकम्मल किया। इसके आखिर में कुछ दिए गए सवालात थे वो भी हमने अच्छे से किए। आज हमें इसमें जो दिया गया है लैंग्वेज वर्क उसको हम देखेंगे। लैंग्वेज वर्क क्या है? चूज द करेक्ट कंपाउंड वर्ड फॉर ईच ऑफ द फॉलोइंग फ्रॉम द बॉक्स गिवन बिलो। तो यहाँ पे कुछ बॉक्स में दिए गए हैं कंपाउंड वर्ड्स, इनको हमें सही जगह पे लगाना है। तो सबसे पहले देखेंगे कंपाउंड वर्ड क्या होता है। सो डियर स्टूडेंट्स, कंपाउंड वर्ड तो आपको पता है, वर्ड ए ग्रुप ऑफ लेटर्स, ए ग्रुप ऑफ मीनिंगफुल लेटर्स, यानी लेटर्स का वो ग्रुप जो मीनिंगफुल हो उसको हम वर्ड कहते हैं। तो कंपाउंड को उर्दू में हम मुरक्कब कहते हैं। तो कंपाउंड वर्ड्स जो है, कंपाउंड वर्ड्स आर फॉर्मड, ये तब बनते हैं व्हेन टू और मोर वर्ड्स आर जॉइन्ड टुगेदर, जब दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स जो है अल्फाज एक साथ जुड़ जाते हैं, उनको जॉइन एक साथ करते हैं तो वो एक नया वर्ड बनाते हैं जिसकी एक दैट हैज़ इंटायरली न्यू मीनिंग, जिसकी टोटली नई जो उसके माने होते हैं, उसका मतलब जो होता है वो बिल्कुल भी नया होता है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे लेंगे सन। तो सन जो है ये एक वर्ड है जिसकी एक मीनिंग है सूरज। दूसरा हम वर्ड लेंगे फ्लावर। तो ये भी एक वर्ड है, मीनिंगफुल वर्ड है जिसको हम फूल। तो ये दो जो है, दीज आर टू डिफरेंट वर्ड्स बट व्हेन वी फ्यूज देम टुगेदर, जब हम इन दोनों को एक साथ जोड़ेंगे ये बन जाएगा सनफ्लावर, and they form another word sunflower. So compound words are formed when two or more words are joined together. Sometimes more than two words can form a compound word. किसी जगह पे ये दो या तीन वर्ड जो भी है, मोर देन टू, दो से ज़्यादा अल्फाज जो हैं वो बनाते हैं कंपाउंड वर्ड। फॉर एग्जांपल यहाँ पे लेंगे हम मदर इन लॉ। तो जब हम इन दोनों को तीनों को जोड़ेंगे ये बन जाएगा मदर इन लॉ। तो ये एक वर्ड बन जाएगा और इसकी जो मीनिंग है वो इनसे बिल्कुल डिफरेंट होगी, नई मीनिंग इनकी होगी। सो कंपाउंड वर्ड्स आर फॉर्मड व्हेन टू और मोर words are joined together to create a new word that has totally new meaning. तो कंपाउंड वर्ड्स जो है उनको हम उर्दू में मुरक्कब अल्फाज कहते हैं और वो ऐसे अल्फाज हैं, वो ऐसे कंपाउंड वर्ड्स ऐसे वर्ड ऐसा लफ्ज़ है जो दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का ऐसा मुरक्कब होता है कि हर लफ्ज़ जो है वो अपना इनफरादी मफ़हूम बरकरार रखे, उसको हम मुरक्कब अल्फाज कहते हैं और इंग्लिश में उसको कंपाउंड वर्ड कहते हैं। तो यही हमें आज इसी को हमें लैंग्वेज वर्क में कंपाउंड वर्ड दिया गया है, इसको हमें सही जगह पे लगाना है। तो फर्स्ट क्या है? वर्क दैट इन्वॉल्व्स हैंडलिंग पेपर्स। वर्क वो काम जिसमें पेपर्स का इस्तेमाल हो, जिसमें पेपर जो है उनकी इन्वॉल्वमेंट हो, तो उसको हम क्या कहेंगे? वो कंपाउंड वर्ड क्या है? वो है पेपर वर्क। पेपर वर्क यहाँ पे दिया गया है, यानी वो वर्क जो जिसमें कागज़ का इस्तेमाल हो उसको हम पेपर वर्क कहते हैं। सेकंड है ए बुक विद ए कवर मेड ऑफ थिन कार्ड। एक बुक, एक किताब जिसका कवर जो है वो पतले से कार्ड से बना हो, पेपर से बना हो, उसको हम उसका जो वन वर्ड हम देंगे कंपाउंड वर्ड, दैट इज पेपर बैग। हर एक किताब का जो कवर होता है, कवर पेज, उसको हम पेपर बैग कहते हैं।
تو یہاں پہ یہ compound word آئے گا. تھرڈ ہے a small piece of bent wire used for holding papers. A small piece of bent wire, جو تار جو ہوتی ہیں جو کہ جھکی ہوتی ہے چھوٹی سی، جس کو ہم پیپرز ہولڈ کرنے کے لیے یوز کرتے ہیں، جو کہ ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہوتا ہے وائر کا جو کہ جھکا ہوا ہوتا ہے، اور وہ کس کام آتا ہے؟ ہولڈنگ پیپرز رکھنے کے لیے وہ کام آتا ہے. تو اس کو ہم اس کا کمپاؤنڈ ورڈ جو ون ورڈ اس کا آئے گا کمپاؤنڈ ورڈ، وہ کیا ہے؟ وہ ہے پیپر کلپ. تو تھرڈ ہے پیپر کلپ. فورتھ ہے منی ان پیپر فارم رادر دین کوائنز. منی پیسہ جو کہ کس فارم میں ہے؟ پیپر کاغذ کے کاغذی جو ہے کوائن سکے کے بغیر جو پیپر فارم میں آتا ہے پیسہ، اس کو ہم کیا بولیں گے؟ اس کو ہم پیپر منی کہتے ہیں. ففتھ ہے a place where newspapers are sold. ایک وہ جگہ جہاں پہ نیوز پیپر جو ہے ان کو بیچا جاتا ہے، تو اس کو ہم پیپر شاپ کہتے ہیں. سکس ہے a small heavy object put on top of piece of paper to keep them in position. ایک چھوٹا سا آبجیکٹ ہوتا ہے، چیز ہوتی ہے جو کہ بہت ہی ہیوی ہوتی ہے، جس کو ہم کاغذوں پہ رکھتے ہیں. کس لیے؟ تاکہ یہ ایک ہی جگہ ایک ہی پوزیشن میں رہیں. تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ پیپر ویٹ. تو یہ تھی لینگویج ورک. آج ہمیں کمپاؤنڈ ورڈ سمجھنا تھا. اور کمپاؤنڈ ورڈ کیا ہے؟ کمپاؤنڈ ورڈ تبھی بنتے ہیں جب ہم دو یا دو سے زیادہ ورڈز کو ایک ساتھ جوائن کرتے ہیں، ایک ساتھ ملاتے ہیں، تو وہ ایک نیا ورڈ پیدا کرتے ہیں. وہاں پہ ایک نیا ورڈ بنتا ہے اور جس کی میننگ نئی ہوتی ہے. نمبر بی، میچ دا ورڈس ان کالم اے ود دیئر اپوزٹس فرام کالم بی. یہاں پہ کالم اے میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، کچھ ورڈز دیے گئے، ان کے اپوزٹ جو ہے وہ کالم بی میں دیے گئے. ہمیں صحیح ورڈ کا اپوزٹ یہاں پہ دینا ہے. بلیک اب کالے کو، اس کا اپوزٹ جو ہے وہ ہے وائٹ. لائیو جو ہے اس کا اپوزٹ جو ہے وہ ہے ڈائی. سٹرینج، اردو میں ہم اس کو سٹرینج کو اجنبی کہتے ہیں، اور اس کا یہاں پہ نون جس کو ہم جانتے ہیں. لٹل، بگ، لٹل چھوٹا سا، بگ بڑا. ڈان، اس کا آئے گا اپوزٹ ڈسک، ڈان ٹو ڈسک. سیف، ڈینجرس. نائٹ، ڈے. تو یہ ان ورڈز کے اپوزٹس تھے. مجھے امید ہے کہ آپ سب بچوں نے یہ اچھے سے سمجھا ہوگا، اور آپ یہ جو لینگویج ورک تھی یا کوئی بھی کام جو ہوتا ہے، یہ آپ اپنی جو نوٹ بک ہوتی ہے اس پہ اچھے سے لکھ لینا اور اس کو اچھے سے اپنے ذہن میں رکھنا. السلام علیکم.